बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक व्लॉग किया था और आप लोगों ने उसे बहुत पसंद किया और मुझे बड़ी खुशी हुई और मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। सर, आज भी वही स्टोरी है लेकिन उसका पार्ट 2 है। पार्ट 1 आपने सुना, उम्मीद है कि पार्ट 2 भी आपको पसंद आएगा। सॉरी, वही सर इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब हैं और वही मेरे आर्मी चीफ आसम मुनीर हैं। सर, मैंने रिक्वेस्ट की थी जनरल साहब से, तो मेरा ख्याल है कि जनरल साहब तक मेरी आवाज़ नहीं पहुंची। अगर पहुंचती तो ज़रूर वो कुछ ना कुछ उस पर नज़रसानी करते। सर, कहना यह है, जनरल साहब आपको ही कहना है, आज भी आपसे ही रिक्वेस्ट है कि सर, जिस दिन से आपने मिर्ज़ा साहब को जेल में डाला हुआ है, सर उस दिन से मेरे मुल्क पाकिस्तान पर क्या क्या अजाब आ रहा है। आप लोग गौर तो करें सर, पाकिस्तान तबाह हो गया। इतना बड़ा सैलाब मैंने अपनी 70 साल जिंदगी में नहीं देखा। गांव के गांव उजड़ गया सर। इतना पाकिस्तान पीछे चला गया है कि शायद मजीद 10 साल भी शायद जल्दी हो जाए। तो हुजूर, रिक्वेस्ट है फिर आपसे कि जितनी जल्दी हो सके उनको, मिर्जा साहब को आज़ाद किया जाए और उनको बाइज्जत तौर पर रिहा किया जाए। और हुजूर, ये एक नेकी का काम है, हुजूर, नेक काम है और आप जरूर कर सकते हैं और जरूर करेंगे सर। सर, मैंने पिछली दफा भी आपको कहा था कि आप पाकिस्तान के आर्मी चीफ ऐसे नहीं बने। इसके पीछे खुदा ताला का आपके ऊपर बहुत बड़ा रहम और फजल है। सर, मैं वो वाकया आज बताऊंगा कौम को कि खुदा ने आपको क्यों इस मनसब के लिए चुना। शायद मेरा बात, मुझे लगता है कि यही है। सर, हुआ ऐसे था कि आप, इमरान खान जब वजीर आजम था, और वजीर आजम सर बड़ा ताकतवर होता है, और आप उस वक्त IAS के DG थे सर। आपने इमरान खान को एक सच्ची बात कही थी, मुल्क की खातर आपने उसको समझाने की कोशिश की थी कि इमरान खान, इंसान बन जाओ। तुम्हारी बीवी बुशरा बेगम और उसकी दोस्त गोगी और उनका एक और दोस्त गुलजार उस्मान, और ये तीनों मिलके पंजाब का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। सर, बिल्कुल आपने बड़ी जुर्रत की बात की थी। वक्त के बादशाह को आईना दिखाना सर बड़ा मुश्किल काम है, और आपने ये जुर्रत की है अपने मुल्क के लिए कि उसको आईना दिखाया, लेकिन वो बुरा मान गया और उसने आपको आपके ओहदे से हटा दिया। बजाय कि आपका शुक्रिया अदा करता सर, उसने उसको अपने ओहदे से हटा दिया। सर, उनकी बहुत प्लानिंग थी। उनकी ये प्लानिंग थी कि मैंने पिछले भी कहा था कि आपकी जगह पे फैज हमीद ने ये आर्मी चीफ बनना था, और यकीन करें कि इमरान खान जितना आपसे नाराज हुआ था, इस टाइम आपने जेल में होना था फैज हमीद की जगह पर। लेकिन वो जो जुर्रत आपने दिखाई थी, वो आपकी अदा और आपका सच खुदा ताला को इतना पसंद आया सर, इतना पसंद आया कि उसने आपको पाकिस्तान का आर्मी चीफ बना दिया सर। तो फिर आप भी खुदा ताला के म्यार के ऊपर उतरने की कोशिश करें। बाकी तो इंसान गुनाहगार है, लेकिन कोशिश तो कर सकते हैं सर। तो मेरी आपसे फिर रिक्वेस्ट है कि आप मिर्जा साहब को बाइज्जत बरी करें और अल्लाह ताला को खुश करें सर। आज तक आपने भी सुना है सर, मैंने भी सुना है कि जब भी कोई इंसान खुदा और उसके रसूल का नाम लेता है ना, उस पर अजाब ही आता है। बड़ी कौमें तबाह हो गई सर, आपने जानते हैं, मुझसे ज्यादा जानते हैं सर, कैसी कैसी कौमें थी, कितनी पावरफुल कौमें थी जो तबाह बर्बाद हो गई सर, सिर्फ इसलिए कि उसने खुदा के नाम लेवा को तकलीफें दी, जेलों में डाला, और वो उसने सजा में बहुत बहुत बड़ी सजाएं पाई सर। सर, बात यह है कि गरीब आदमी है पाकिस्तान, एक गरीब मुल्क है। जैसे मैंने पहले कहा था, अभी तो और भी गरीब हो गया इस वाक़े के सैलाब के बाद। तो हुजूर, आप आगे बढ़ें सर, और मुझे यकीन है सर कि पाकिस्तान जो है वो किसी सियासतदान को बस की बात ही नहीं को पाकिस्तान को ठीक कर सके। हमारे साथ सियासतदान तो मुल्क को खराब करते हैं, बर्बाद किया आज तक उन्होंने। तो सर आप, और जब मेरा ईमान है, यकीन है कि कोई आर्मी चीफ को जनरल ही होगा जो पाकिस्तान को ठीक करेगा सर। तो सर, जब किसी जनरल ने ही पाकिस्तान को ठीक करना है, तो आप क्यों नहीं सर? आप क्यों नहीं वो हीरो बनते पाकिस्तान के कि आपको गरीब आदमी दुआएं दे? हुजूर,
اتنے سیاستدان یا پہلے لوگ گزرے ہیں بادشاہ پاکستان کے، سب نے غریب کی بدعا ہی لی ہے. دعا کسی نے لی؟ حضور آپ دعائیں لیں غریب کی اور اپنی دنیا بھی اور آخر دونوں سنواریں. کیونکہ دعا جو ہے نا جی، پھر غریب آدمی کے بھوکے پیٹ سے دعا نکلتی ہے سر، اور وہ عرش تک جاتی ہے، عرش کو ہلا دیتی ہے حضور. تو میں آج بھی امید کرتا ہوں کہ آپ اس پر میری بات پہ غور کریں گے. سر اس بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے سر میں ایک آپ کو مثال دوں گا سر، اس ایک انسان کی جس نے دنیا کو حیران اور پریشان کر دیا سر. اس کا نام ہے ابراہیم تروڑے. سر وہ بھی جنرل، اور یہ غریب ملک کا حکمران، جب بادشاہ کہہ رہے حکمران کہہ رہے جنرل. اور آپ تو سر پاکستان کے بادشاہ ہیں، پاکستان کے آپ جناب وزیر اعظم سوری آرمی چیف ہیں. تو سر آپ کیوں نہیں اس کے نقشے قدم پر چل کے اپنا نام تاریخ میں کیوں نہیں رقم کروا لیتے؟ جیسے تروڑے کو دنیا یاد کر رہی ہے سر، اچھے لفظوں میں واہ واہ کرتے ہیں، کیا بات ہے جی، اس نے اپنے چھوٹے سے ملک کے لیے کیا کچھ کیا. تو میں آپ کو پھر مشورہ دوں گا کہ آپ ابراہیم تروڑے بن لیں، اور بن سکتے ہیں آپ سر. آپ اس سے زیادہ پاورفل ہیں میری حضور. آپ تو بالکل بن کے پاکستان کے غریب آدمی جو ہے سر، پس گیا غریب آدمی. یقین کریں یہ امیروں کا تو دال آ گیا سیلاب آیا سر، اور آٹا جو 10 روپے تو 20 روپے کلو بکے گا. وہ جنہوں نے سٹور کیا تو انہوں نے کمانا، غریب تو بیچارہ پہلے ہی مارا ہوا تھا سر، مرا ہوا تھا، اس کو تو اور مار دیا. غریبوں کے حکمران کی ضرورت ہے. آج تک کوئی اس ملک میں غریبوں کا کوئی حکمران نہیں ہے. آپ یقین کریں یا نہ کریں سر، میں بچہ تھا تو بھٹو کے نعرے مارے، لیکن کچھ نہیں ہوا سر، غریب کا کچھ نہیں ہوا سر. پھر میں نے 3 آدمیوں کے نعرے مارے سر. اس کے بعد نواز شریف، میں نے سوچا نہیں یار یہ بندہ بزنس مین ہے، اس کو پتہ ہے سر، کچھ نہیں کیا اس نے بھی. آخری عمران خان تھا سر، بڑی امیدیں تھی، بڑی کوشش کی سر، بہت کچھ کیا سر. سارے سب کے نعرے ہی ہوتے ہیں، سارے آنے سے پہلے کہتے ہیں ہم غربت مکا دیں گے، غربت ختم کر. سارے ان سب نے جتنے بھی ہیں آج تک غریب کو ہی ختم کیا ہے، غربت کو کسی نے نہیں ختم. تو میں چاہتا ہوں حضور وہ آپ بنیں قائد ثانی. لوگ کہیں کہ یا واہ ایک جنرل گزرا ہے پاکستان میں جس کا نام آسم تھا، آسم منیر تھا، اس نے پاکستان کے غریب آدمی کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا سر. تو حضور ریکویسٹ ہی کر سکتا ہوں. تو آخر میں پھر ایک بات اور کروں گا، میرا خیال ہے کہ میری یہ آواز بھی آپ تک نہیں پہنچنی، کیونکہ میں کون آپ تک پہنچنا، میری آواز کیسے، پاکستانی تو ہوں سر، حق بنتا ہے میرا آپ پر ریکویسٹ کرنا. تو میں ایک آدمی کو جانتا ہوں اور اس پر میں امید کرتا ہوں کہ وہ میری آواز آپ تک پہنچا دے گا. سر میں پاکستان کے ایک ایسے عظیم صحافی کو جانتا ہوں جس کا نام حامد میر ہے سر. حامد میر صاحب میں آپ کو سلام کرتا ہوں اور ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میری یہ آواز حامد میر تک پہنچا دیں. آپ پاکستان کے ساتھ بہت مخلص ہیں حامد میر صاحب، اور اپنی طرف سے بھی ریکویسٹ کریں اور میری طرف سے بھی کہ آپ غریب آدمی کی آواز بنیں سر، اور اس ملک کے آپ وارث بنیں اور نیک اعمال کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا بھی مستقبل اور دنیا اور آخرت سنبھالے. ورنہ سر میرے منہ میں خاک. یہ ٹیلر ہے سر جو پاکستان میں عذاب آ رہا ہے، ٹیلر ہے. آگے آگے دیکھیے ہوتا کیا. یہ ملک نہیں سر آپ روک سکتے ہیں اس طوفان کو، اور کوئی نہیں روک سکتا. ورنہ پاکستان نہیں، میں آگے کچھ نہیں کہنا چاہتا، اتنا ہی بہت ہے. آپ سنبھال لیں پاکستان کو پکڑیں اس کو. آخر میں سر پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.